हम दोनों तरबियत याफ्ता कमांडो थे, मजदूरों के भेस में थे। हमारी निगाहें दाएं बाएं सामने की तरफ भी देखती थीं और अपने अकब से भी हम होशियार रहते थे। मैंने मूंछें बढ़ा रखी थी, यूं मेरी शक्ल थोड़ी बहुत तब्दील हो गई थी और दूर से एक नजर देखने पर मुझे पहचाना नहीं जा सकता था। मैं यहाँ अपने खुफिया सफर की तफसीलात में नहीं जाऊंगा। यूं समझ ले कि हम जम्मू और जालिंधर की खुफिया पुलिस की निगाहों से बचते हुए दिल्ली पहुँचने में कामयाब हो गए। हम दिल्ली के स्टेशन से बाहर ना निकले। यहाँ से बाहर निकलना मेरे लिए खतरनाक साबित हो सकता था, क्योंकि दिल्ली पुलिस मेरी तलाश में थी। मुमकिन था ग्वालियर की मिलिट्री पुलिस ने दिल्ली वालों को खबर न की हो कि उन्होंने नामनेहाद पाकिस्तानी जासूस को तैयारे से गिराकर हलाक कर दिया है। जहाँ खुफिया पुलिस के पास मेरी तस्वीर मौजूद थी। दिल्ली बहुत बड़ा रेलवे स्टेशन था, जहाँ हम मुसाफिरों में मजदूर मुसाफिर बने बैठे रहे। 2-3 घंटे के इंतजार के बाद हमें नागपुर जाने वाली गाड़ी मिली। यहाँ से आगे हमारा लंबा सफर शुरू हो गया। ये ट्रेन आगरा, ग्वालियर और झांसी से होती हुई भोपाल जाती थी और भोपाल से आगे नागपुर से होती हुई आगे वरंगल और हैदराबाद दक्कन की तरफ निकल जाती थी। इसका रूट बड़ा तवील था और ये एक्सप्रेस ट्रेन थी। दूसरे दिन जब ग्वालियर का स्टेशन करीब आया तो मैंने कमांडो औरंगजेब से कहा, यहाँ मिलिट्री पुलिस के आदमी जरूर होंगे, मैं उनकी नजरों से बचना चाहता हूँ। जब ग्वालियर के स्टेशन पर गाड़ी रुकी तो मैं बाथरूम में घुस गया और उस वक्त बाहर निकला जब ट्रेन ग्वालियर से चल पड़ी थी। झांसी पहुंचकर हमने मजदूरों का लिबास उतार कर पतलूने और जैकेटें पहन ली। हमने बारी बारी बाथरूम में जाकर अपना लिबास बदला। डिब्बे में इतना रश था कि हमारी तरफ किसी ने तवज्जो न दी। रात को भोपाल का शहर आया, फिर सारी रात गाड़ी चलती रही। यहाँ से ट्रेन ने अपना बम्बई वाला रूट बदल लिया था और भोपाल बम्बई लाइन की बजाय नागपुर वरंगल ट्रैक पर सफर शुरू कर दिया था। नागपुर जिस वक्त ट्रेन पहुंची तो रात हो चुकी थी। मैंने कमांडो औरंगजेब को शकुंतला के भाई मेजर शरद दीवान के बारे में सब कुछ बता दिया था। मैंने कमांडो औरंगजेब का हिंदू नाम बिहारी लाल रखा था। मैंने उसे ये बता दिया था कि मैं मेजर शरद दीवान से उसका तारुफ अपने तायाजाद भाई की हैसियत से करवाऊंगा। उसकी वजह ये थी कि मैं नागपुर से सीधा तिरुचिरापल्ली नहीं जा सकता था। मुझे कम से कम एक रोज नागपुर में रहकर अपने टारगेट के बारे में कुछ जरूरी खुफिया मालूमात हासिल करनी थी, जो मैं श्रीनगर जाते हुए हासिल न कर सका था। मेजर शरद दीवान से मैंने जो कुछ कहना सुनना था वो मैंने सोच रखा था। चुनाचे स्टेशन से निकलते ही मैंने कमांडो औरंगजेब को साथ लिया और फौजी हेडक्वार्टर की तरफ रवाना हो गया। हेडक्वार्टर के गेट पर मैंने अपना शनाख्ती कार्ड दिखाया। सिक्योरिटी गार्ड ने कमांडो औरंगजेब के बारे में पूछा तो मैंने कहा कि ये मेरा भाई है, कुछ रोज मेरे पास ठहरेगा। सिक्योरिटी गार्ड ने कमांडो औरंगजेब को अंदर जाने की इजाजत न दी। मैंने वहीं मिलिट्री टेलीफोन से मेजर शरद को फोन किया और कहा कि मैं आ गया हूँ और मेरे साथ मेरा तायाजाद भाई बिहारी लाल है, जो वरंगल की माचिस फैक्ट्री में काम करता है। ये छुट्टी पर आया हुआ था, अब ड्यूटी पर जा रहा है और 2-1 रोज मेरे पास रहेगा। मेजर शरद दीवान ने फौरन सिक्योरिटी गार्ड से कहा कि इन्हें आने दो। मैं वहाँ से औरंगजेब को साथ लेकर सीधा मेजर शरद के हॉस्टल में आ गया। मेजर शरद हस्बे मामूल शराब कबाब में मसरूफ था। मैंने उसका कमांडो औरंगजेब से मजीद तारुफ करवाया। कमांडो औरंगजेब ने हिंदुओं की तरह हाथ जोड़कर नमस्कार किया। मेजर शरद बोला, धर्मवीर तुम बड़ी जल्दी वापस आ गए हो। मैंने कहा, भैया गुरदासपुर वाली मौसी जी तीर्थ यात्रा को जम्मू गई हुई थी, मैं किसके पास ठहरता, बस 2 दिन अमृतसर में रहा और बिहारी लाल के साथ वापस चल पड़ा। मेजर शरद ने बड़ी अकीदत से पूछा, अपनी माताजी के समाधि पर मेरी तरफ से फूल चढ़ाना तो नहीं भूल गए? मैंने कहा, भैया ये कैसे हो सकता है, मैंने आपकी तरफ से गेंदे के 4 हार माताजी की समाधि पर चढ़ा दिए थे। भगवान तुम्हें खुश रखे। अच्छा अब हमारे बिहारी लाल भाई को कुछ खिलाओ पिलाओ, ये भी हमें तुम्हारी तरह प्यारा है। मैंने कहा, बस भैया स्टेशन से सीधा आपके दर्शन को आ गया था, अब कमरे में जाकर भोजन पानी का बंदोबस्त करता हूँ। मेजर शरद ने ग्लास उठाते हुए कमांडो औरंगजेब की तरफ इशारा करके कहा, तुम्हारा भाई अगर पीता पिलाता है तो इसे मेरे पास छोड़ जाओ। मैंने हंसकर कहा, अरे नहीं भैया जी, ये तो पूरा विष्णु है, गोश्त मांस को भी हाथ नहीं लगाता। मेजर शरद कहकहा लगाकर हंस पड़ा। हम उसे नमस्ते कहकर वहाँ से निकल आए। बाहर आकर कमांडो औरंगजेब कहने लगा, तुमने बड़ी दानिशमंदी से मिलिट्री इंटेलिजेंस के इस मेजर को अपने काबू में किया हुआ है। मैंने कहा, दोस्त खुदा कारसाज है, लेकिन अभी मैं इससे एक और मिलिट्री सीक्रेट मालूम करना चाहता हूँ। इसी वास्ते मैं सीधा तिरुचिरापल्ली जाने के बजाय यहाँ आ गया हूँ। कमांडो औरंगजेब ने पूछा, वो क्या सीक्रेट है? मैंने कहा, मैं ये मालूम करना चाहता हूँ कि तिरुचिरापल्ली की खाड़ी में इसराइल के मर्केंटाइल जहाज जिन चट्टानों की ओट में लंगर अंदाज हैं, इन चट्टानों पर सिक्योरिटी के क्या इंतजामात हैं? अगर वहाँ मशीन गन्ने पोस्ट हैं तो कहाँ हैं और कितनी हैं? ये राज मालूम करना जरूरी है, क्योंकि हमें इन चट्टानों के नीचे से होकर जहाजों तक पहुँचना होगा। औरंगजेब ने पूछा, ये राज तो शायद वो तुम्हें कभी न बताए। मैंने कहा, मुझे उससे पूछने की जरूरत भी नहीं है, तो फिर किस तरीके से ये इंतहाई सीक्रेट राज मालूम करोगे? मैंने उसके करीब होते हुए चलते हुए कहा, मेजर शरद दीवान के पास एक टॉप सीक्रेट फाइल है जिसे वो हमेशा अपने पास अलमारी के एक खाने में ताला लगा कर रखता है। मैं उस फाइल को एक नजर देखना चाहता हूँ। मेरा ख्याल है कि ये राज उस फाइल से हमें जरूर मालूम हो जाएगा। ये काम तुम्हें बड़ी होशियारी से करना पड़ेगा। मैंने ज़ेरे लब मुस्कुराते हुए बड़े एतमाद से कहा, फिक्र न करो, मेरी कमांडो ट्रेनिंग में इंतहाई टॉप सीक्रेट फाइलों के राज मालूम करना भी शामिल है। इस काम में मैं पूरा तरबियत याफ्ता हूँ। दूसरे रोज मुझे मेजर शरद दीवान ने फौजी कैंटीन में दोपहर के बाद आकर बताया कि मैं एक दिन के लिए माताजी के पास छिंदवाड़े जा रहा हूँ। उनकी तबीयत ठीक नहीं,
پھر اس نے مجھے کمرے کی چابی دے کر کہا تم میرے بھائی ہو, تمہارا بھائی آیا ہوا ہے, اگر چاہو تو میرے کمرے میں جا کر آرام کر سکتے ہو. میں نے جھوٹے دل سے کہا ماتا جی کی خبر لینے میں بھی جاؤں گا. وہ بولا نہیں دھرمویر, تم اپنی ڈیوٹی پر رہو, میں تمہاری طرف سے پوچھ لوں گا. جس ٹارگٹ تک پہنچنے کے لیے میں طرح طرح کی اسکیمیں بنا رہا تھا, اس ٹارگٹ کی چابی مجھے میجر شرد دیوان نے خود ہی پکڑا دی تھی. اس روز رات کی گاڑی میں وہ ناگپور سے چھندواڑے کی طرف روانہ ہو گیا. میں نے کمانڈو اورنگزیب سے کہا کہ میں آج رات میجر شرد کے کمرے میں جا کر سیکرٹ فائل والی الماری کھول کر مطلوبہ راز معلوم کرنے کی کوشش کروں گا. چنانچہ رات کے دوسرے پہر میں آفیسرز میس کے ہاسٹل کی طرف چل پڑا. وہاں فوجی جگہ جگہ موجود تھے, سیکیورٹی گارڈز بھی تھے, مگر وہ مجھے شکل سے پہچانتے تھے. میں بڑے اعتماد کے ساتھ ان کے قریب سے گزرتا گیا. میجر شرد کے کمرے کا تالا کھولا, بتی روشن کی, دروازے کو بند کر کے کنڈی لگائی اور میجر کے بیڈ روم میں آ کر ٹیبل لیمپ چلا دیا. ٹاپ سیکرٹ فائل میجر شرد اپنے بیڈ روم والی الماری میں مقفل کر کے رکھتا تھا. میرے لیے ان الماریوں کے تالے کھولنا کوئی مشکل نہ تھا. میں اپنے ساتھ لوہے کی آگے سے ہک کی طرح مڑی ہوئی ایک تار لے گیا تھا. الماری کا تالا بڑی آسانی سے کھل گیا. اس کے اندر ایک اور مقفل خانہ تھا. سیکرٹ فائل اس خانے میں تھی. اس تالے کو کھولنے میں خاصی مشکل پیش آئی. پھر بھی 15 منٹ کی کوشش کے بعد میں تالا کھولنے میں کامیاب ہو گیا. میں نے خانہ کھولا. اس میں زرد رنگ کی صرف ایک ہی فائل پڑی تھی, جس کے اوپر انگریزی کے سرخ حروف میں ٹاپ سیکرٹ لکھا تھا. میں فائل کو لے کر میجر شرد کے پلنگ پر ٹیبل لیمپ کی روشنی میں بیٹھ گیا اور اسے کھول کر دیکھنے لگا. اس میں انگریزی میں ٹائپ کیے ہوئے 10-15 صفحات تھے. ان میں زیادہ تر انڈین ہائی کمانڈ کے ٹاپ رینک کے فوجی افسروں کے بارے میں خفیہ رپورٹیں تھیں. ایک صفحے پر اوپر پروجیکٹ نیام پلے انگریزی میں ٹائپ کیا ہوا تھا. میں نے اسے پڑھنا شروع کر دیا تو گوہر مقصود میرے ہاتھ آ گیا. یہ ترچناپلی میں اسرائیل اور امریکی اسلحے کی کھیپ کے بارے میں اہم نکات پر مشتمل تھا. میں نے اسے شروع سے لے کر آخر تک بڑے غور سے پڑھا. اس خفیہ رپورٹ سے مجھے معلوم ہوا کہ ان خطرناک اسلحے والے دونوں بحری جہازوں کی سیکیورٹی پر خاص توجہ دی گئی ہے, اور جہاں یہ جہاز کھاڑی میں لنگر انداز ہیں, اس کے پاس چٹانوں پر 4 مشین گنیں پوسٹ ہیں, جن میں مارٹر توپیں بھی لگی ہوئی ہیں. اس کے علاوہ ان جہازوں کو دشمن کمانڈو کے حملے سے محفوظ رکھنے کے لیے جہازوں کے ارد گرد فولادی تار کا جال بچھا دیا گیا ہے, اور جہازوں کے اوپر سمندر کے اندر جا کر پھٹنے والے گولوں کی توپیں بھی نصب ہیں, جو ذرا سے شک پڑنے پر ارد گرد کے سمندر میں گولہ باری شروع کر سکتی ہیں. اس رپورٹ میں دونوں جہازوں کے کوڈ نام بھی لکھے ہوئے تھے. میں نے یہ ساری ضروری معلومات ایک الگ کاغذ پر اتار لی. فائل بند کر کے الماری کے خانے میں رکھ کر خانے کا تالا دوبارہ بند کر دیا. پھر الماری کو تالا لگا رہا تھا کہ دروازے پر زور سے دستک ہوئی. میرا دل زور سے دھڑک اٹھا. لگتا تھا جیسے فوج نے اچانک حملہ کر دیا ہے. باہر سے کسی نے چلا کر کہا ارذلی دروازہ کھولو, جلدی کرو. سیکرٹ فائل میں نے الماری میں بند کر کے تالا لگا دیا تھا. میں نے دوڑ کر دروازہ کھولا. باہر ایک سکھ صوبیدار اور 2 گورکھا فوجی کھڑے تھے. سکھ صوبیدار کو معلوم تھا کہ میں میجر شرد کا چھوٹا بھائی ہوں. اس نے کہا سر آپ کے باتھ روم سے دھواں نکل رہا ہے, اور تینوں فوجی بڑی تیزی سے باتھ روم کی طرف دوڑ پڑے. ایک گورکھا فوجی کے ہاتھ میں آگ بجھانے والا اسپرے سلنڈر تھا. میں بھی ان کے پیچھے دوڑ پڑا. معلوم ہوا باتھ روم کی بتی میجر شرد جلتی چھوڑ گیا تھا, اور کسی وجہ سے بجلی کے تار شارٹ ہو گئے تھے اور انہیں آگ لگ گئی تھی. ابھی صرف دھواں ہی نکلا تھا, فوراً آگ بجھا دی گئی. سکھ صوبیدار بولا سر ہمارے لانس نائک نے باہر سے دھواں نکلتا دیکھا تو رپورٹ کی, صبح الیکٹریشین آ کر نئی تاریں لگا دے گا. جب تینوں بھارتی فوجی چلے گئے تو میں کچھ دیر وہیں کمرے میں رہا. اس کے بعد خاموشی سے کمرے سے نکل کر تالا لگایا اور ہاتھ پتلون کی جیبوں میں دے کر اپنی فوجی کینٹین والے کمرے کی طرف چل پڑا. کمانڈو اورنگزیب بے چینی سے میرا انتظار کر رہا تھا. میں نے اسے جا کر ٹاپ سیکرٹ فائل سے نقل کیے ہوئے پوائنٹس دکھائے تو وہ بولا یہ بڑی کارآمد معلومات ہیں. خاص طور پر کھاڑی کی چٹان پر مارٹر توپوں اور جہازوں کے گرد لگے فولادی تاروں کا معلوم ہو جانا ہمارے لیے بہت مفید ثابت ہوگا. میں نے کہا ایک جہاز پر ایسی گنیں بھی لگی ہیں جو خطرے کے وقت سمندر میں پھٹنے والی بارودی سرنگیں فائر کرتی ہیں. کمانڈو اورنگزیب بولا ہمیں یہ معلوم نہیں ہو سکا کہ ان جہازوں کے ارد گرد جن فولادی تاروں کا جال پھیلایا گیا ہے ان کی نوعیت کیسی ہے. میں نے کہا چاہے جیسی بھی ہو ہمیں بہرحال سمندر کے اندر جا کر ان تاروں کو کٹر سے کاٹنا ہوگا. وہاں انڈین نیوی کی کوسٹ گارڈ بھی ہوگی. اس کمانڈو مشن پر ہمیں کسی اندھیری رات کو جانا ہوگا, لیکن آکسیجن ماسک کے بغیر ہم اپنے ٹارگٹ پر نہیں پہنچ سکیں گے. کیا اس کے بارے میں بھی تم نے غور کیا ہے؟ میں غور کر چکا تھا. میں ایک تربیت یافتہ کمانڈو کی حیثیت سے اپنے مشن پر روانہ ہو رہا تھا. مجھے معلوم تھا کہ ہمیں پونڈیچری کی کھاڑی جیاگامی میں کھڑے اسرائیل کے ان 2 بحری جہازوں کو سمندر میں ڈبونا ہے, جو امریکہ اور اسرائیل کی حکومت کی طرف سے پاکستان پر حملہ کرنے کے لیے بھارت کو دیا گیا بھاری مقدار اور تعداد میں خطرناک اسلحہ لے کر آئے ہیں. میں نے کمانڈو اورنگزیب سے کہا اس کا انتظام ہمیں ترچناپلی کی بندرگاہ پر جا کر خود کرنا ہوگا. کمانڈو اورنگزیب کو اتنے بڑے کمانڈو مشن کا پہلے کوئی تجربہ نہیں تھا.
اگرچہ اس میں جذبہ موجود تھا اور وہ پاکستان، آزادی کشمیر اور اسلام کی خاطر ہر وقت جان قربان کرنے کو تیار تھا، مگر اتنا بڑا بحری کمانڈو مشن اس کے لیے بالکل نیا تھا۔ میں اس سے پہلے دوارکا کا فوجی قلعہ، بھوپال ریلوے لائن پر بھارتی ملٹری کی ایمونیشن ٹرین کو اڑا چکا تھا۔ کمانڈو اورنگزیب کچھ دیر میری طرف دیکھتا رہا، پھر بولا یہاں سے نکلنے کا ہمارا کیا پروگرام ہے؟ یہ پروگرام بھی میں نے سوچ لیا تھا۔ مجھے معلوم تھا کہ جب پونڈیچری کی بندرگاہ پر اسلحے سے لدے ہوئے جہاز سمندر کی تہ میں غرق ہو جائیں گے تو بھارتی فوجی ہائی کمانڈ میں بھونچال آ جائے گا اور اس کی رپورٹ اسی وقت ناگپور کے فوجی ہیڈ کوارٹر میں ملٹری انٹیلیجنس کے میجر شرد دیوان کو مل جائے گی، اور میری اس وقت عدم موجودگی اس کو شک میں مبتلا کر سکتی تھی، اگرچہ اس کا امکان بہت ہی کم تھا، کیونکہ میجر شرد کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں جو کہ ایک عام سا سویلین نوجوان ہوں، انڈیا کے نیول سیکیورٹی کو تہس نہس کرتا ہوا دو اتنے بڑے جہازوں کو سمندر میں غرق کر سکتا ہوں۔ لیکن مجھے اسی طرح سوچنا چاہیے تھا۔ اس کی پیش بندی میں نے یوں کر لی تھی کہ میجر شرد کو کہہ دیا تھا کہ میرا بھائی ورنگل کے کسی فیکٹری میں کام کرتا ہے اور میں اسے چھوڑنے اس کے ساتھ ہی ورنگل جا رہا ہوں اور کچھ دن ورنگل کی سیر کرنے کے بعد واپس آ جاؤں گا۔ چنانچہ میں نے اورنگزیب سے کہا ہم کل صبح یہاں سے چل پڑیں گے۔ کمانڈو اورنگزیب کی شکل بتا رہی تھی کہ وہ اس اہم ترین کمانڈو مشن کے انتظامات سے مطمئن نہیں۔ اسے مطمئن ہونا بھی نہیں چاہیے تھا، کیونکہ ہمارے پاس کوئی انتظام نہیں تھا، صرف 12 چھوٹے مگر انتہائی طاقتور چاکلیٹ سائز کے میگنیٹ بم تھے، جنہیں ہم نے سمندر کے اندر سے ہو کر بحری جہازوں تک جا کر ان کے پیندے کے فولادی چادروں سے چپکانا تھا۔ کہنے کو تو یہ بڑا سیدھا سادہ کام تھا، مگر جہاں سمندر میں آس پاس بھارتی نیوی کے جنگی جہاز کھڑے ہوں، کوسٹ گارڈ کی مشین گنوں سے لیس بوٹس چکر لگا رہی ہوں، جہازوں کے اوپر گارڈز دن رات پہرا دے رہے ہوں، جہازوں پر بارودی سرنگیں فائر کرنے والی گنیں لگی ہوں، اور جہازوں کی حفاظت کے لیے چٹانوں پر مارٹر گنوں اور مشین گنوں کی پوسٹیں ہوں، اور جہازوں کے ارد گرد فولادی تاروں کا جال بچھا ہو، اور ہمارے پاس معمولی استعمال کے آکسیجن ماسک بھی نہ ہو، تو یہ ٹارگٹ ناممکن لگتا تھا۔ لیکن وہی بات میں پھر دہراؤں گا کہ اگر دل میں جذبہ ہو اور ٹارگٹ مارنے کا یقین ہو تو قدرت سارے وسائل پیدا کر دیتی ہے۔ جب کمانڈو اورنگزیب نے وسائل کی کمی کا اظہار کیا تو میں نے اسے کہا کہ وسائل صفر ہیں، جہاں سے ہم کوئی چیز حاصل نہیں کر سکتے۔ ہمارے پاس میگنیٹ بم اور کمانڈو چاقو کے سوا اور کچھ نہیں۔ اس کے باوجود ہمیں اس مشن کو ہر حالت میں اور اپنی جان کی بازی لگا کر کامیاب بنانا ہے۔ ہم کل صبح ناگپور سے جو ٹرین بھی ملی اس میں سوار ہو کر پونڈیچری کی طرف روانہ ہو جائیں گے۔ آگے اللہ مالک ہے، اب تم بھی سو جاؤ، میں بھی سوتا ہوں۔ صبح ہم جلدی اٹھے۔ میں نے کیپٹن کے اسسٹنٹ جگدیش کو شام کو ہی بتا دیا تھا کہ میں اپنے بھائی کے ساتھ ورنگل جا رہا ہوں۔ میجر شرد دیوان کو پہلے ہی میں بتا چکا تھا۔ چنانچہ ہم فوجی ہیڈ کوارٹر سے نکل کر اسٹیشن کی طرف چل پڑے۔ ابھی صبح نہیں ہوئی تھی، پاؤ پھٹ رہی تھی۔ ایک جگہ سے ٹیکسی مل گئی تھی، اس نے ہمیں اسٹیشن پر پہنچا دیا۔ ناگپور وسطی بھارت کا بہت بڑا ریلوے جنکشن ہے، وہاں سے کئی طرف کو گاڑیاں جاتی رہتی ہیں۔ معلوم ہوا کہ پونڈیچری کی گاڑی دن کے 9 بجے روانہ ہوگی۔ اتنی دیر ہم پلیٹ فارم پر ہی ایک طرف بیٹھے اپنے مشن کے بارے میں باتیں کرتے رہے۔ 3rd کلاس کمپارٹمنٹ کے 2 ٹکٹ ہم نے لے لیے تھے۔ کمانڈو چاقو اور خطرناک میگنیٹ بم میری پتلون کی پچھلی جیب میں تھے، اور 6 بم کمانڈو اورنگزیب نے اپنی جیکٹ میں چھپا رکھے تھے۔ گاڑی 9:30 بجے پونڈیچری کی طرف روانہ ہوئی۔ یہ بڑا طویل سفر تھا۔ آپ بھارت کا نقشہ اٹھا کر دیکھیں، آپ کو معلوم ہوگا کہ ناگپور انڈیا کے بالکل وسط میں ہے، اور وہاں سے نیچے پونڈیچری طویل فاصلے پر انڈیا کی مشرقی گھاٹ پر مدراس سے بھی نیچے ایک بندرگاہ ہے۔ یہ سفر 2 دن اور 2 راتوں میں طے ہوا۔ ہم پہلے بھارت کے صوبہ آندھرا پردیش سے گزرے، پھر تمل ناڈو کے صوبے میں داخل ہوئے۔ ناگپور سے آگے جو بڑے بڑے شہر آئے وہ اس طرح تھے۔ ناگپور سے چلے تو بڑا شہر چندرپور تھا، وہاں سے ورنگل سے نکلے تو ٹرین نیلور پہنچی، یہ بھی تامل ناڈو کا مشہور شہر ہے۔ اس کے آگے تمل ناڈو صوبے کا صدر مقام مدراس آ گیا۔ مدراس اس سے پہلے میں دیکھ چکا تھا۔ ہم اسٹیشن پر ہی رہے، مدراس سے دوسری ٹرین پکڑی اور کانچی پورم شہر سے ہوتے ہوئے پونڈیچری پہنچ گئے۔ پونڈیچری جس وقت ٹرین پہنچی تو دن کے 4 بجے کا وقت تھا، جہاں موسم گرم تھا، دھوپ نکلی ہوئی تھی، ہماری جیکٹیں ٹھنڈے کپڑے کی تھیں، پھر بھی ہم نے اس کے بٹن کھول دیے تھے۔ ہوا چل رہی تھی جس کی وجہ سے گرمی کا زیادہ احساس نہیں ہو رہا تھا۔ کمانڈو اورنگزیب بھارت کے دور جنوبی علاقے میں پہلی بار آیا تھا۔ کہنے لگا ہمارے کشمیر میں تو سخت سردی پڑ رہی ہے اور یہاں لوگ گلے میں صرف بنیانے پہن کر پھر رہے ہیں۔ میں نے کہا یہ جنوبی بھارت کا علاقہ ہے، جہاں دسمبر کے مہینے میں بھی دن کو موسم گرم رہتا ہے، صرف رات کو ہلکی سی خنکی ہو جاتی ہے، وہ بھی برائے نام، اس لیے یہاں کے لوگوں کے رنگ کالے ہیں۔ جنوبی بھارت میں آپ کو کوئی آدمی کوئی عورت گورے رنگ کی نہیں ملے گی، سب کے رنگ کالے ہوتے ہیں یا پھر گہرے سانولے رنگ ہوتے ہیں۔ گورا رنگ ناگپور سے اوپر ہی رہ جاتا ہے۔ یہاں کا موسم گرم مرطوب ہوتا ہے، بارشیں خوب ہوتی ہیں، لوگوں کی خوراک چاول ہے، روٹی بھی چاول کے آٹے کی کھاتے ہیں۔ اس روٹی کو وہ چلا کہتے ہیں۔ سرخ مرچیں بہت زیادہ کھاتے ہیں۔ ہوٹلوں اور ریستورانوں میں چاول کے ساتھ سرخ مرچیں پانی میں کھول کر ساتھ رکھ دی جاتی ہیں۔
छोटे रेस्तोरानों में चावल प्लेटों की बजाय केले के पत्तों पर डालकर रख दिए जाते हैं। हमें भूख लग रही थी। हम एक छोटे से होटल में जाकर बैठ गए। होटल का लड़का हमारे लिए चावल का बर्तन लेकर आ गया। उसने पहले केले के पत्ते हमारे सामने मेज पर बिछाए, फिर उसके ऊपर एक तरफ चावल डाले, एक तरफ सब्जी, दाल और एक छोटी प्याली में घुली हुई सुर्ख मिर्चें लाकर रख दी। हमने सुर्ख मिर्चों को हाथ भी न लगाया और सब्जी के साथ चावल खाकर होटल से बाहर आ गए। होटल में अगरबत्तियां सुलग रही थीं और विष्णु और गणपति देवता की तस्वीरों के आगे लुबान भी सुलग रहा था, जिसकी वजह से फजा बहुत बोझल थी। जनूबी हिंद के शहरों में मुसलमानों की बहुत भारी तादाद आबाद है और ये मद्रासी मुसलमान हैं जिनको मोपले भी कहा जाता है। इन शहरों में बड़ी बड़ी मस्जिदें हैं। इन बुजुर्गान दीन के मज़ार भी हैं जो इब्तदाई अय्याम में मुसलमान अरब ताजरों के साथ यहाँ आए और उन्होंने इस्लाम की तबलीग की और बुतों की पूजा करने वाले हिंदुओं को मुशर्रफ बा इस्लाम किया। इब्तदाई दौर के अरब ताजरों की आमदोरफ्त की वजह से यहाँ पर मुसलमानों की कल्चर की निशानियाँ बहुत आम मिलती हैं। उनकी जबान में अरबी के अल्फाज भी हैं और ये लोग बिरयानी बिल्कुल शुमाली हिंद के मुसलमानों की तरह बनाते हैं। दूसरी अहम बात ये कि जनूबी हिंद में शुमाली भारत की निस्बत तालीम का मेयार बहुत बुलंद है। अंग्रेजी हर स्कूल में पहली जमात से पढ़ाई जाती है। तमिल, तेलुगु जबानों के साथ हिंदुस्तानी और उर्दू भी बोली जाती है। यहाँ के लोग अंग्रेजी आम बोल लेते हैं। अगर कोई मद्रासी उर्दू नहीं जानता तो वो आपसे अंग्रेजी में बात करेगा। खाना खाने के बाद हम पौंडीचेरी के बाजारों में इधर उधर फिरते रहे। मैंने कमांडो औरंगजेब से कहा, हमें ठहरने के लिए यहाँ कोई ऐसी जगह तलाश करनी होगी जो बंदरगाह के करीब हो और जहाँ हमें देखने वाले ज्यादा लोग न हो। कमांडो औरंगजेब ने पूछा, ऐसी कौन सी जगह हो सकती है? मुझे मालूम था कि मद्रास में मद्रासी मुसलमानों की 3-4 सराय हैं जहाँ मुसाफिर आकर ठहरते हैं। इन इलाकों में अभी तक सरायों का वजूद बाकी था। शायद ये कदीम अरब ताजरों की वजह से था जो बसरा बगदाद से आकर यहाँ सराय में आकर ठहरा करते थे। मद्रास में एक सराय थी जिसका नाम सिराज सराय था। मैंने इस सराय में 3 दिन गुजारे थे। ये सस्ती भी होती थी और यहाँ आम तौर पर मजदूर पेशा मुसाफिर लोग आकर 2-3 दिन ठहरते और फिर चले जाते। मैंने कमांडो औरंगजेब से जब सराय का जिक्र किया तो वो हैरान होकर कहने लगा, ये शहर तो बड़ा मॉडर्न शहर लग रहा है, यहाँ सराय हमें कहाँ मिलेगी? मैंने उसे सारी बात समझाई तो वो कहने लगा, क्या यहाँ हमें कोई देसी सराय मिल जाएगी जो शहर से बाहर भी हो और बंदरगाह के करीब भी हो? मैंने कहा, अगर मिल गई तो बहुत बेहतर है, तलाश कर लेते हैं। अगर ना मिली तो 2-1 दिनों के लिए शहर के अंदर किसी सराय में जा ठहरेंगे। सराय पर मैं इसलिए जोर दे रहा था कि वहाँ किराया सस्ता होता है। होटल इन शहरों में बड़े महंगे होते हैं और होटलों में आम तौर पर खुफिया पुलिस के आदमी जरूर मंडला रहे होते हैं। पौंडीचेरी शहर हमारे लिए बिल्कुल अजनबी था। जनूबी हिंद की फजा और लोग, उनकी जबान मेरे लिए अजनबी नहीं थी। बाजार अजनबी थे। हम चलते चलते एक चौक में आकर खड़े हो गए। बाजार में रिक्शा टैक्सियों के अलावा बैलगाड़ियां भी चल रही थीं। इन बैलगाड़ियों में रिक्शा टैक्सी की तरह सवारियां बैठती थीं। मैंने कमांडो औरंगजेब से कहा, तुम यहाँ 1 मिनट ठहरो। सामने 5 सिगरेट की एक छोटी सी दुकान थी। वहाँ खंबे के पास एक दुबला पतला नौजवान सफेद कमीज पतलून पहने खड़ा शायद किसी का इंतजार कर रहा था। मैंने उसके पास जाकर यूं ही अस्सलाम वालेकुम कह दिया। अगर मुसलमान निकल आया तो अच्छा है। इत्तेफाक से वो मुसलमान था। उसने वालेकुम अस्सलाम कहकर मेरी तरफ देखा। मैंने उससे अंग्रेजी में पूछा, जहाँ कोई सराय मिल जाएगी जहाँ रात गुजार सकूं? उसने अंग्रेजी में कहा, तुम कहाँ से आए हो? मैंने कहा, पंजाब से पौंडीचेरी शहर की सैर व सियाहत के लिए आया हूँ। मेरे पास इतने पैसे नहीं हैं कि किसी होटल में ठहर सकूं। मुझे जालिंधर में किसी ने बताया था कि मद्रास और पौंडीचेरी में ऐसी सराय मिल जाती हैं जिनका किराया सस्ता होता है। वो लड़का बोला, पौंडीचेरी में 3 सराय हैं, इन तीनों को मुसलमान चलाते हैं। मैंने कहा, अगर कोई सराय समंदर के करीब मिल जाए तो बड़ा अच्छा है, समंदर की सैर भी हो जाएगी। वो कहने लगा, अच्छा तो फिर ऐसा है कि यहाँ से तुम पौंडीचेरी जेटी को जाने वाली बस में सवार हो जाओ। कंडक्टर से कहना कि तुम्हें रॉयल सिनेमा के स्टॉप पर उतार दे। रॉयल सिनेमा के पीछे नारियल के दरख्तों वाला एक बाजार है, वहाँ अशरफिया सराय है। ये सराय समंदर के करीब भी है और वहाँ किराया भी बहुत कम लेते हैं। मैंने उसका शुक्रिया अदा किया और सारी बात कमांडो औरंगजेब को जाकर बताई और हम वहीं से एक बस में सवार हो गए। मैंने बस कंडक्टर को बताया कि हमें रॉयल सिनेमा वाले स्टॉप पर उतार दे। हम रॉयल सिनेमा के बस स्टॉप पर उतर गए। उसके पीछे आए तो एक कुशादा बाजार था जिसके फुटपाथ के साथ साथ ऊंची ऊंची छतरियों वाले नारियल के दरख्त हवा में लहरा रहे थे। ये शाम की हवाएं थीं जो समंदर की तरफ से चल रही थीं। हवा में समंदर की नमी खास तौर पर महसूस हो रही थी। मैंने कमांडो औरंगजेब से कहा, हम समंदर के करीब आ गए हैं, अब अशरफिया सराय तलाश करते हैं। बाजार में दुकानें खुली थीं, शॉपिंग स्टोर भी थे, बेद और बांस के फर्नीचर की बड़ी बड़ी दुकानें भी थीं, रेस्तोरां भी थे जिनमें बत्तियां रोशन हो गई थीं और तमिल फिल्मों के गानों की रिकॉर्डिंग हो रही थी। सांवली, गहरी सांवली, काली लड़कियां और औरतें साड़ियों में मलबूस आ जा रही थीं। पतलून कमीज वाले आदमी भी थे और ऐसे मजदूर टाइप आदमी भी जिन्होंने सिर्फ बनियान पहने हुए थे और धोतियां जिन्हें यहाँ लुंगी कहा जाता है नीचे से उठाकर घुटनों पर रखी हुई थी। काफी आगे जाकर मैंने एक वीडियो की दुकान से अशरफिया सराय का पूछा। ये सराय वहाँ से करीब एक गली में था। गली काफी कुशादा थी। एक बुसीदा सी
पुरानी बिल्डिंग के बाहर उर्दू और तमिल जबान में अशरफिया सराय का छोटा सा बोर्ड लटक रहा था। ड्योढ़ी में तख्तपोश पर एक सफेद खशखशी दाढ़ी वाला गहरे सांवले रंग का बूढ़ा धोती और बनियान पहने छोटी सी संदूकची के पास बैठा बीड़ी पी रहा था। मैंने जाकर सलाम किया। उसने खुश होकर वालेकुम अस्सलाम कहा और तमिल जबान में पूछा। मैंने शिकस्ता हिंदुस्तानी में कहा कि मैं तमिल जानता नहीं। वो मुस्कुराकर उर्दू में बोला, तो फिर उर्दू में बात करो, हम उर्दू जबान भी जानता है। मैंने कहा, जी हम दो दोस्त पंजाब के शहर मालीर कोटला से आए हैं। हम मुसलमान हैं, पौंडीचेरी की सैर करने का इरादा लेकर आए हैं। आपकी सराय में कोई सस्ता सा कमरा मिल जाएगा। बूढ़ा मद्रासी कहने लगा, बाबा यहाँ सब कमरों का एक ही किराया है, तुम बोलो एक कमरा लोगे या दो कमरे। मैंने कहा, हमें एक ही कमरा काफी है, सिर्फ इसमें एक फालतू चारपाई की जरूरत पड़ेगी। वो बोला, वो हम डाल देंगे। फिर उसने संदूकची में से एक कॉपी पेंसिल निकाली और बोला, नाम बताओ। मैंने अपने और कमांडो औरंगजेब के मुसलमानों वाले फर्जी नाम बताए। उसने कॉपी पर लिख लिए और कॉपी बंद करके कहने लगा, एक कमरे का दिन रात का किराया 5 रुपए होगा। तुम कितने रोज ठहरना चाहते हो? मैंने कहा, 1 हफ्ता जरूर ठहरेंगे। पौंडीचेरी बड़ा शहर है, इसकी सैर करने में इतने दिन तो जरूर लग जाएंगे। तो फिर ऐसा करो कि 1 हफ्ते का किराया अदा कर दो। मैं तुम्हें साफ सुथरा बिस्तर भी दूंगा और नहाने के लिए अच्छा साबुन तौलिया भी दूंगा। वो हंस रहा था। मैंने जेब से 30 रुपए निकाल कर उसे दिए और कहा, ये 30 रुपए अपने पास रखें, अगर हम इससे पहले भी चले गए तो आपसे कुछ वापस नहीं लेंगे। बूढ़े ने रुपए संदूकची में डालकर उसे ताला लगाया और उठकर हमारे साथ हो गया। वो हमें बिल्डिंग की दूसरी मंजिल के एक छोटे से कमरे में ले आया, जिसकी दीवार का पलस्तर जगह जगह से उखड़ चुका था। वहाँ पहले से एक चारपाई पड़ी थी। बूढ़ा जो सराय का मालिक था और बाद में जिसने अपना नाम हाजी अब्दुल रज़ाक बताया था, कहने लगा, मैं अभी दूसरी चारपाई डलवा देता हूँ। गुस्ल खाना नीचे अंदर वाले सहन में है, मैं तुम्हें अलग तौलिया साबुन भी भिजवा देता हूँ। हम अपने मुसलमान भाइयों का बड़ा ख्याल रखते हैं। सराय का मालिक हाजी रज़ाक जब चला गया तो कमांडो औरंगजेब ने खिड़की में से दूसरी तरफ झांक कर देखा। कहने लगा, इधर तो गली में कूड़े करकट के ढेर लगे हैं। मैंने कहा, ये कचरा गली होगी। लोग मकानों का कूड़ा करकट खिड़कियों में से गली में फेंक देते हैं, कॉर्पोरेशन का ट्रक आकर ले जाता है। कमांडो औरंगजेब और मैं उस खिड़की पर आ गए जो सराय के दरवाजे की जानिब खुली थी। नीचे कुशादा गली में लड़के बांस के बने हुए बॉल से फुटबॉल खेल रहे थे। हाजी साहब की हिदायत पर मुलाजिम चारपाई लेकर ऊपर आ गया। उसके साथ साफ सुथरे 2 बिस्तर भी थे। हमने चारपाइयों पर बिस्तर बिछा दिए। इस दौरान रात हो गई। औरंगजेब कहने लगा, ठिकाना तो हमें मुनासिब मिल गया है, अब हमें ये मालूम करना है कि बंदरगाह कहाँ है और बंदरगाह से जियागामी की वो खाड़ी कितनी दूर है जहाँ जहाज खड़े हैं। मैंने कहा, ये काम अगर हम दिन की रोशनी में करें तो ज्यादा बेहतर होगा। रात को हम किसी भी पोजीशन को वाज़ेह तौर पर नहीं देख सकेंगे।